अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपको चौधरी मुराद आदमी। इस वक्त मौजूद हूँ मानसरा के नवाही इलाके बेरकौन के मकाम पर मौजूद हूँ। मेरे साथ मौजूद है चौधरी नज़ाकत भाई, जो कि असदराज 5 साल से एक कार एक्सीडेंट में इनका हादसा हुआ और इनकी कमर से नीचे जो है इनकी कमर के नीचे जो है इनका हिस्सा जो है वो काम बिल्कुल भी नहीं करता और ये 5 साल से चरपाई पे पड़े हुए, नलकी लगी हुई है और अरसदराज 5 साल से ये अपनी ज़िंदगी और मौत की कशमकश की जंग लड़ रहे हैं। उसके साथ साथ ये भूख अफलास और घर के जो 5 बच्चे हैं, 5 बच्चों का भी पेट पाल रहे, अपनी बीवी का भी, अहले अयाल का भी पेट पाल रहे, मुफलिसी और गरीबी के दौर में अपनी ज़िंदगी की बसर कर रहे हैं। और ये बाहिम्मत नौजवान जो कि अपनी रोज़गार कमाता था और अपनी गाड़ी चलाकर अपना मेहनत मजदूरी करता था, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश आई और एक हादसे में इनकी जान चली। एक हादसे में इनकी जो जिस्म से जो आधा हिस्सा है, जो नीचे का हिस्सा है, वो बिल्कुल मफलूज होकर रह गए, ना चल फिर सकते हैं, ना घूम सकते हैं। तो इसकी बीवी इसकी देखभाल करती है और उसकी देखभाल करती है। उसके साथ साथ इसके मेडिसिन का ख़र्चा, इसके इलाज का ख़र्चा बहुत बड़ा महंगा है और हर माह जो है अपनी ये नलकी भी तब्दील करते हैं, मेडिसिन भी लेकर आते हैं और घर के राशन अखराजात भी, राशन अखराजात जो घर का चूल्हा है वो भी ये चलाते हैं। तो ये आप लोगों के तावन से, वही हज़रात की जो तावन होता है, उनके तावन से ये लोग जो होते हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से आज़माइश होते हैं और मुखीर हज़रात की जो है तवस्सुत से ये लोग जो है वो अपनी ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। तो मैं नज़ाकत भाई से बात करता हूँ कि नज़ाकत भाई की ज़िंदगी कैसे गुजर रही है और ये 5 साल का अरसा कैसे गुजरा चरपाई पे, क्या कोई नाउमीदी मायूसी है? अस्सलाम वालेकुम नज़ाकत भाई। वालेकुम अस्सलाम जी। नज़ाकत भाई 5 साल पे हो गया अरसा, किस तरह ज़िंदगी गुजर रही है? तंगदस्ती, हालात, अफलास, फिर मेडिसन का खर्चा किस तरह बर्दाश्त हो रहा है? बस जी, मैं तो 2022 में एक्सीडेंट हुआ है ना, तो उसके अंदर रीढ़ की हड्डी टूट कर मैं माजूर हो गया। 5 बच्चे हैं मेरे, 3 ये हैं और 2 स्कूल में बच्चे हैं, 4 बेटियां 1 बेटा है। तो मुश्किल तो होती है जब आप घर के वाहिद एक फ़र्द हो जो ख़ुद कमाने वाले हों, फिर आपके साथ इस तरह अरसा हो जाए तो मुश्किल तो आती है। तो बस अभी जो ज़िंदगी गुजर रही है ये बस लोगों के तावन से ही, जो हमारे सोशल मीडिया पे देखने वाले भाई अल्लाह वाले लोग भी हैं, तो कुछ ना कुछ तावन कर देते हैं। इस तरह ज़िंदगी मेरी जो है ना गुजर रही है। तो बाकी पेशाब वगैरह का, ये छोटे पेशाब का ख़र्चा है, कमर पे ज़ख़म है, तो घरों के बिजली का बिल, किचन का ख़र्चा, तो बहुत ज़्यादा महंगाई का दौर है। तो और लोगों की तरह तो ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है वक्त हमारा गुजर रहा है, तो लोग हमारे साथ थोड़ा बहुत तावन कर देते हैं, तो इस तरह हमारी ज़िंदगी जो है गुजर रही है। तो ये अखराजात वगैरह, जो दूसरा जो मेडिसन है, डॉक्टर का खर्चा वगैरह भी, वो भी तो एक्सपेंसेस ज़्यादा है, महंगा खर्चा होगा वो भी। बस डॉक्टर के पास ज़्यादा नहीं जाता हूँ। अभी 2-3 दिन पहले जिगर की मुझे थोड़ी तकलीफ़ थी, गया हूँ, टेस्ट वगैरह हुए हैं, तो बाकी नॉर्मल ये बुखार वगैरह ये घर में ही बस इस तरह गुजार लेता हूँ। डॉक्टरों के पास ज़्यादा नहीं जाता हूँ क्योंकि आने जाने का ख़र्चा भी बहुत ज़्यादा है, फ़ीस है, तो इंतहाई मुश्किल है, लेकिन अभी गुजार रहे हैं, क्या करें। ये नलकी कितने अरसे बाद आप तब्दील करते हैं? इस नलकी का तो बहुत ख़र्चा है जी। एक दिन का तकरीबन इसका 150 रुपये का तकरीबन ख़र्चा है एक दिन का ना। अच्छा। बाकी ये यूरिन बैग है, ये तकरीबन 300-350 रुपये का। ये नलकी भी महंगी है, इस नलकी के साथ जेल वगैरह इस्तेमाल होती है, हर चीज़ पैसों की है ना। कमर पे जो ज़ख़म है उसके लिए जो है सर्जी टूल, सर्जी गाज, पायोडीन, स्पिरिट, ड्रिप के साथ सफाई करते हैं, तो तकरीबन हर चीज़ ही महंगी है ना। नज़ाकत भाई, दिल में कोई नामुमैदी, ये मायूसी है कि आप 5 साल से चरपाई में पड़े हैं और छोटे छोटे आपके बच्चे हैं, फरमाइश तो करते होंगे आपसे, मांगते तो होंगे? बस जी, बच्चे तो मांगते हैं, ये तो दिन में 10-10 मरतबा भी मांगते हैं। बाकी अल्लाह से मायूस नहीं हूँ, क्योंकि अल्लाह ने मुझे पैदा किया और फिर मैं बड़ा हुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह अपना वक़्त अच्छा गुजारा, तो अल्लाह से मायूस नहीं हूँ। अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करूँ वो काम है। तो बच्चों को भी अल्लाह रिज़्क़ दे रहा है, मुझे भी दे रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वक़्त टाइम पास हो रहा है। लेकिन ये है कि बस लोगों के तावन से ही हो रहा है ना। नज़ाकत भाई, दूसरा ये कि आपकी बीवी ने भी आपको काफ़ी सपोर्ट किया है इस मुश्किल हालात में, तो बीवी के हवाले से क्या कहते हैं आप? बस जी, बीवी के हवाले से मैं तो यही कहता हूँ कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह पाक ने नेक मुझे बीवी दी और उसने मेरा बहुत सारा ख्याल किया है, बच्चों से ज़्यादा मेरे साथ उसने किया है। तो इंशाअल्लाह वो तो जन्नती है, अल्लाह पाक उसकी दुनिया आखिरत अच्छी करेगा
یہ تو مجھے اللہ پہ پورا یقین ہے. اس حالات میں تو جو بیوی ہوتی ہیں وہ چھوڑ کے چلی جاتی ہیں, کہتے ہیں کہ مرد تو ابھی چرپائی پہ پڑا ہوا ہے اور کمانے والا بھی نہیں ہے, تو وہ پھر بس وہ بیویاں چھوڑ کے جاتی ہیں کہ جن کو اللہ کا خوف نہیں ہوتا, اپنے خاوند کے حقوق کا پتہ نہیں ہوتا. اللہ کا شکر ہے میری جو بیوی ہے اس کو اس چیز کا علم ہے نا کہ خاوند کا کتنا حق ہے. اگر اللہ کے بعد اگر اللہ نے خود فرمایا میرے اگر جو بندہ سجدہ کرتا ہے نا, اللہ کے بعد اگر سجدہ جائز ہوتا تو وہ خاوند اپنی بیوی خاوند کے آگے کرتی نا. تو اس کو اس چیز کا علم تھا. تو میری بیوی بہت نیک ہے جی, بہت میرا خیال کیا ہے اپنے گھر کا, بچوں کا. یہ بڑی بات ہے کہ آپ کی بیوی آپ کے اس مشکل حالات میں, مشکل کھٹن مرحلے میں آپ کا ساتھ دے رہی ہے اور آپ کی دیکھ بھال بھی کر رہی ہے, ساتھ اپنے 5 بچے بھی پال رہی ہے. تو یہ بڑی ہمت کی بات ہے, اللہ تعالیٰ ان کو استقامت رکھے. تو کوئی گلہ شکوہ کوئی ہے, کوئی ناامیدی دل میں کوئی ہے, کوئی آپ کی کوئی ارمان ہے, کوئی آپ کو کہنا چاہتے ہیں ہمارے ناظرین سے؟ بس ناامیدی تو کچھ بھی نہیں ہے جی, اللہ پہ پورا یقین ہے. اللہ کے یہاں کوئی مشکل بھی نہیں ہے. کن فیکون کی دیر ہے, آنکھ بند کر کے کھولو تو سب کچھ چینج ہو سکتا ہے. تو ناظرین کو میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت اگر آپ کی صحت ہے تو آپ اپنے اللہ سے ہی محبت کریں, اپنے اللہ کو راضی کریں, نماز پڑھیں. باقی کسی پہ کوئی بھروسہ نہیں ہے. سب سے پہلے مشکل میں آپ کے اپنے ساتھ چھوڑتے ہیں, پھر یار دوست چھوڑتے ہیں, سب چھوڑ دیتے ہیں, کوئی بھی نہیں ہوتا. واحد ایک آپ کا اللہ ہے جو آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتا, آپ کو رزق بھی دیتا ہے, سب کچھ دیتا ہے, ٹھیک ہے. باقی یہ دنیا جھوٹ کی دنیا ہے, فتنے کا گھر ہے یہ, تو یہ ایک دن ختم ہو جانی ہے. تو پیار اور محبت کے ساتھ زندگی گزارے. تو بس یہی میں کہنا چاہتا ہوں, اپنے اللہ کو راضی رکھیں, بس کسی کے ساتھ ظلم زیادتی یہ چیزیں نہ کریں. آج اگر یہ میرے اوپر دیکھیں مشکل وقت آیا, میں معذور ہو گیا, کل کو آپ میں سے بھی کوئی بھائی دیکھنے والا ویڈیو جو بھی دیکھتے ہیں معذور ہو سکتا ہے. آج کل تو دن پہ دن لوگ معذوروں کی تعداد زیادہ ہو رہی ہے. ایکسیڈنٹ میں گولی لگ گئی, کسی نہ کسی عرصے میں لوگ معذور ہو رہے ہیں نا. میرے بعد کتنے ہمارے یار دوست معذور ہو گئے, چرپائیوں پہ پڑے. تو مشکل کا ساتھی کوئی بھی نہیں ہوتا. بس یہی میری ایک درخواست ہے کہ وہ اپنے رب کو راضی کر لیں بس. تو آخر میں کوئی بخیر حضرات کو کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کے ساتھ مدد کریں, مالی تعاون کریں تاکہ آپ کا علاج بھی ہو سکے, آپ کی جو ٹریٹمنٹ چل رہی ہے, میڈیسن کا جو ماہانہ خرچہ ہے اس میں بھی آپ کی تعاون کریں, کنٹریبیوشن کریں, اور ساتھ آپ کے گھر کے اخراجات خرچے وغیرہ بھی جو دیکھنے والے ناظرین ہیں. بس جی میں تو یہی کہتا ہوں کہ جو بھائی بھی میرے ساتھ تعاون کرے, میں اپنا نمبر دے دیتا ہوں, نمبر بتا بھی دیتا ہوں, 034419499213. محمد نزاکت نام ہے, اس پر ایزی پیسہ جائز کیش ہے, اسکرین پر بھی مینشن کر دیں. جو بھائی بھی تعاون کرے اللہ کی رضا کی خاطر کرے, میرے ساتھ تعاون کریں, اور تعاون کے ذریعے میری زندگی گزر رہی ہے. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تاکہ میں اپنا علاج کروا سکوں. جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہے نزاکت, جو کہ 35 سالہ نوجوان ہے, اور یہ جبوڑی سے ان کا تعلق ہے, اور ڈسٹرکٹ مانسہرہ کے نواحی علاقے ہمشیریاں ہے نا, ڈسٹرکٹ مانسہرہ کے نواحی علاقے ابشرین کے مقام پر یہ مقیم ہے, اور 5 بچے ہیں, اور اپنی زندگی کم پرسی میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں. تو میں ایک ہی بات کہوں گا کہ صحت جو ہے 1000 نعمت ہے. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے صحت دی ہے تو میں سمجھوں کہ دنیا کے آپ انمول, اور اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت جو ہے وہ صحت ہے. تو آج یہ چرپائی پہ پڑے ہوئے عرصہ دراز 5 سال ہو چکے, اپنے بچے, اپنی بیوی, عیال کو پال رہے, اور ساتھ ساتھ اپنے میڈیسن کا خرچہ بھی یہ برداشت کر رہے. تو میرے دیکھنے والے جتنے بھی مخیر حضرات ہیں, میں ان سے ریکویسٹ کروں گا, التماس کروں گا کہ اپنے حسب توفیق اپنے زکوٰۃ خراج جو بھی ہے نزاکت بھائی کو ضرور کریں, ان کو دیں اور ان کو عطیہ کریں. اور ان کا کانٹیکٹ نمبر, ایزی پیسہ نمبر ہم اسکرین پہ بھی مینشن کر دیتے ہیں اور کیپشن میں بھی لکھ دیتے ہیں. ان سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے آپ ان کی مالی تعاون کریں تاکہ یہ اپنے علاج کر سکے, اور اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکے, اور اپنی زندگی گزار سکے. اور آپ یہ آپ کے ساتھ تعاون کریں تاکہ آپ کی دنیا بھی سنور سکے اور آپ کی آخرت سنور سکے. مجھے یہ اجازت, انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام کے ساتھ, نیکسٹ اسٹوری کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.